ऐं अवाम सां ऐं सिंध सां गॾु बीठो। अॼु जेको आहे ही जेके भी इलेक्शन थियान, ये जो आज इलेक्शन हुए हैं 8 फरवरी को, मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये सिर्फ सिंध के वजूद को खतरा नहीं, ये पाकिस्तान में एक खाना जंगी की कैफियत पैदा करके इस मुल्क को तहस नहस करने की साजिश पे अमल हो रहा है, और जिसमें सबसे बड़ा नुकसान मादरे वतन सिंध का होगा, जो सूफियों की सरजमीन है, जो अमन की सरजमीन है, और जो पाकिस्तान बनाने वालों की मादरे वतन सिंध है। पाकिस्तान की तहरीक का आगाज, पाकिस्तान को सियासी शक्ल देने में जो बुनियादी सिंध ने किरदार किया, आज वो जिम्मेवारी पूरी सिंध के कंधों पे आ चुकी है। मेरे भाइयों, कहते हैं कि जरदारी सिंध का मकबूल तरीन लीडर है। 130 सीटों में 84 सीटें जरदारी साहब की पीपल्स पार्टी ने जीते, वो लोगों का मैंडेट था। मैं कहता हूं कि आप किसी भी गली कोचे में चले जाएं, कश्मीर में जाएं, बदीन में जाएं, इवन लाड़काना और नवाबशाह में जाएं, एक आम आदमी से पूछें कि जरदारी के बाबत आपकी राय क्या है, तो मैं बहुत अदब से कहना चाहता हूं, वो तबसरा करने से पहले जो उसके मुंह में 2-4 गालियां होती हैं, वो जरदारी के नाम पे दे देता है। इतना नामकबूल आदमी कैसा सिंध का मैंडेट जो है वो 80% या 75% ले सकता है। ये धांधली थी, ये चोरी थी, ये कब्जा था और ये गुंडागर्दी थी। दोस्तों, साथियों, हमें बताया गया था कि बाजवा के जाने के बाद, फैज हमीद के जाने के बाद ये बाजवा डॉक्ट्राइन भी दफन हो गई है। लेकिन मैं उनको बताना चाहता हूं कि इस इलेक्शन ने और उसके नताइज ने साबित कर दिया कि बाजवा और फैज हमीद की डॉक्ट्राइन अभी भी जिंदा है, वो काम कर रही है और अब हकीकी अवामी नुमाइंदों के हक पे डाका मार रही है। तो ये सूरत हाल अगर जारी रहेगी और ये सूरत हाल इसी तरह जारी रखी जाएगी, तो इसमें कोई शक नहीं कि ये मुल्क की तबाही का रास्ता है, जो जानबूझ के इन हुक्मरानों ने अपने चंद चहेतों को संभालने, पालने, मौके देने के लिए ये नताइज निकाले हैं। एमक्यूएम कराची में 2 सीटों से ज्यादा जमायत नहीं, और मिस्टर जरदारी की पीपल्स पार्टी 5 जमायतों से ज्यादा जमायत नहीं, लेकिन आज वो 84 सीटें लेकर और सारे पाकिस्तान को अपनी मर्जी से घुमा रहे हैं। मैं वाज़े तौर पे कहना चाहता हूं कि ये मौजूदा इलेक्शन हम रद्द करते हैं और मुतनबा करना चाहते हैं, इन सारे हुक्मरानों को मुतनबा करना चाहते हैं कि आपको ये रास्ता है मुल्क को कामयाबी से चलाने के लिए, मुआशी इस्तेकाम लाने के लिए और अवाम के दरमियान अमन पैदा करने के लिए। आपके लिए ये वाहिद रास्ता है कि फिलफोर इन इलेक्शंस को सस्पेंड करार दिया जाए। ये इलेक्शंस हर सूरत में सस्पेंड होने चाहिए और 6 माह के लिए एक न्यूट्रल सरकार, जो हकीकी अवामी जमायतें हैं, अपोजिशन की जमायतें हैं, उनके मशवरे से न्यूट्रल गवर्नमेंट आनी चाहिए और उसके बाद मुनसिफाना आज़ादाना इंतखाब होंगे, तो ये मुल्क आगे बढ़ेगा, ये मुआशरा आगे बढ़ेगा। क्योंकि हम
ہم پارلیمنٹ کی بالادستی چاہنے والے لوگ ہیں. ہم کہتے ہیں کہ پاکستان کی پارلیمنٹ کی بالادستی ہو، لیکن ایسی پارلیمنٹ نہ ہو جو انہوں نے اپنی مرضی سے ہینڈ پک لوگ اٹھا کے پارلیمنٹ میں بھیجے گئے ہوں. ایسی پارلیمنٹ نامنظور ہے. ہم آئین کی حکمرانی کے حق میں ہیں کہ اس ملک میں آئین کی حکمرانی ہو. آئین کی حکمرانی تب ہو سکتی ہے جب پاکستان کے چاروں فیڈریٹنگ یونٹس سندھی، بلوچ، پشتون، پنجابی، لیکن 3 محکوم قومیں وہ پنجاب کے صوبے کے برابر سیاسی، سماجی، معاشی حقوق کی مالک ہو، اور عام طور پہ سارے عوام نسان جو پاکستان کے ہر شہری ہے اس کو مساوی حقوق ملنے چاہیے. تب یہ ملک ایک کامیاب ریاست، ایک لوگوں کے دل و روح کا گلدستہ بن کر آگے بڑھے گا. باقی کسی فرد، کسی ٹولے، کسی کے مذموم مقاصد کے لیے آپ لوگ اس ملک کو بلی پہ چڑھا رہے ہیں، جو بہت بڑا توکل ہوگا. یہ جو آج جی ڈی اے کا پروگرام اور پیر صاحب پگار کی قیادت میں ساری متحدہ اپوزیشن جو آج جمع ہے، یہ آپ کو وہ موقع دے رہی ہے کہ کوئی خرابی پیدا نہ ہو، کوئی یہاں پر خانہ جنگی نہ ہو، یہاں کوئی ملک کے خلاف ایسی انہونی چیز نہ ہو. اس لیے اگر آپ چلنا چاہتے ہیں تو جمہوری بنیادوں پہ چلیں اور یہ ملک جو ہے کامیابی سے چل سکے گا. میں آپ سب کا مشکور ہوں. جی ڈی اے کے ساتھیوں نے ہمیں دعوت دے کر بلایا اور الیکشن کے اس ایجنڈا پہ، یہ جو عوامی ایجنڈا ہے ہمیں اس کو اختیار کرنا پڑے گا. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ 5 سال زرداری حکومت کرتا رہے، کرپشن کرتا رہے، لوٹ کھسوٹ کرتا رہے، ہماری زمینیں، ہماری جزیرے، ہماری حاکمیت اس کو تینوال کرتا رہے اور ہم سب الیکشن کے لیے آ کر بیٹھے. ایسا نہیں ہوگا. میں پیر صاحب پگار کی قیادت میں سارے جی ڈی اے کو ایک یہ دعوت دینا چاہتا ہوں کہ پارلیمنٹ بیٹھتی ہے یا نہ بیٹھے، سسپینڈ ہوتے ہیں یا نہ ہوں، جب بھی یہ پولیٹیکل پروسیس شروع ہوگا تو دوسرے دن یہ سندھ کی متحدہ اپوزیشن اپنا لائن آف ایکشن بنائے اور زرداری کی ساری لوٹ کھسوٹ کے خلاف اپنا لائحہ عمل بنا کے اس کو سخت مزاحمت کا سامنا کریں کہ زرداری کی لوٹ کھسوٹ، یہ زمینوں کی بندر بانٹ اور یہ ہمارے وطن اور پاکستان کو جتنے خطرے اس کی وجہ سے درپیش ہیں ان کو ختم کر کے ہم آزاد اور باوقار انسانوں کی طرح رہ سکیں. میں آپ کا مشکور ہوں اور انشاءاللہ ایسے کسی بھی عوامی ایجنڈا ہم مادر وطن سندھ کے استحکام اور پاکستان کے اندر جمہوری نظام چلانے کے لیے ایمبولینس کے رستہ دینے میں بابا ہے ایمبولینس بنے پئی، ایمبولینس کے رستہ دیو. پیر صاحب جن جو حکم ہے تو تمام ایمبولینس کے رستوں دے چھڑیو تو ولی بنے. تو اس ساری جستجو میں انشاءاللہ ہم شانہ بشانہ رہیں گے. سندھ زندہ باد، انقلاب زندہ باد، سندھ کی قومی عوامی جدوجہد زندہ باد. مہربانی.